औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर स्टूडेंट्स और मदर्स, आज का हमारा लेसन सूरतुल बकरा का दूसरा रुकू है, जिसमें 13 आयात हैं दूसरे रुकू में, लेकिन आज हम 8 आयात का तर्जुमा इंशाअल्लाह ताला देखेंगे और मुख्तसर तशरीह भी उसकी करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आप लोग अपना लफ्ज़ी तर्जुमा लिखें और फिर बाद में बामुहावरा तर्जुमा और तशरीह थोड़ी सी आप सुन लीजिएगा, ताकि हमें पता चले कि इन आयात में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं और हमारे लिए इसमें क्या हुक्म निकलता है, हमने क्या करना है, हमारा क्या फ़र्ज़ बनता है। इन हुआ कुरान पाक में सूरह बकरा में भी, इन आयात में भी जो आज हम पढ़ेंगे, इनमें भी मुनाफिकीन के लिए एक बीमारी का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। मरज़ुन, बीमारी है, उनके दिलों में बीमारी है। तो बीमारी क्या है? निफाक की बीमारी है। निफाक कहते हैं, निफाक का लफ्ज़ जो है वो नाफाका से है, जिसका नाफाका का मतलब होता है ऐसी सुरंग जो दो तरफ से खुली होती है, एक तरफ से दाखिल हो, दूसरे से निकल जाओ। तो ये भी मुनाफिक भी दो मुंह वाले होते हैं। मुसलमानों से मिलते हैं तो कुछ कहते हैं, काफिरों से मिलते हैं तो कुछ कहते हैं। तो ऐसे लोगों को मुनाफिक कहा जाता है अरबी में। तो हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने उनकी क्या निशानियां बताई हैं मुनाफिकीन की, कि वो कैसे लोग होते हैं, उनका तर्ज अमल क्या होता है। तो इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया बामिन, और से, अन्नास लोग, मन जो, यकूलू कहते हैं या कहता है। यहाँ कहता है, लेकिन जब हम बामुहावरा पढ़ेंगे तो उसमें कहते हैं, हम इसका तर्जुमा करेंगे। आमन्ना, हम ईमान लाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं लोगों में से कुछ ऐसे लोग भी हैं जो ये कहते हैं कि हम ईमान लाए बिल्लाही, अल्लाह के साथ, अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिरी, वा और बिल यौमी, 7 दिन, आखिरी आखरत के। जब इसका बामुहावरा तर्जुमा बनेगा तो वह बिल यौमिल आखिरी मतलब आखरत के दिन पर। असल में बात यह है कि जब हम किसी एक ज़ुबान का दूसरी ज़ुबान में तर्जुमा करने लगते हैं तो फिर बेआने ही तर्जुमा नहीं हो पाता, क्योंकि अब बे का मतलब साथ है, बा का मतलब साथ है अरबी में, लेकिन उर्दू में जब हम इसका तर्जुमा करेंगे तो वो थोड़ा चेंज हो जाएगा और उसका मतलब होगा पर। हम अल्लाह पर, वो लोग जो अल्लाह पर कहते हैं कि हम अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान लाते हैं। अगर हम उर्दू में ये कहें कि अल्लाह के साथ और यौम आखिरत के साथ ईमान लाते हैं तो वो जचेगा नहीं तर्जुमा। इसलिए हम तर्जुमा करेंगे कि वो अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान लाते हैं। वमा हम, वा और, माँ नहीं, हम वो, और वो नहीं, बिमोमिनीन, ईमान लाने वाले। अब अल्लाह ताला ने पहले उनकी बात बयान फरमाई कि वो ये कहते हैं, फिर अल्लाह ताला ने हकीकत और हक बात बयान फरमा दी कि हकीकत में वो मोमिन नहीं है। वमिनन नासी में यकूलु आमन्ना बिल्लाही, और लोगों में से कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए, व बिल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर, वमा हम बिमोमिनीन, और वो हालांकि वो मोमिन नहीं हैं। उनकी सिर्फ मुँहों की बातें हैं, दिलों में उनके कुछ और है। दिलों में कुफर लिए बैठे हैं और ज़ुबान से सिर्फ ईमान का, इस्लाम का इकरार करते हैं। फिर फरमाया दूसरी आयत में युखादियून अल्लाह, युखादियूना, फिर मुजारे है, सीगा जमा मुज़क्कर गायब है। युखादियूना, वो धोखा देते हैं, वो धोखा देते हैं, अल्लाहु, अल्लाह को, वल्लज़ीना, और वो जो, वाओ और पहले भी पढ़ा, अल्लज़ीना भी पढ़ चुके हैं, जो इसम मौसूला है, वल्लज़ीना आमनु, जो ईमान लाए, आमनु जो ईमान ला चुके हैं, फिर मादी जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, वो लोग जो ईमान ला चुके हैं उनको वो धोखा देने की कोशिश करते हैं। युखादिऊना का लफ्ज़ जो है वो बाब मफाला से है, और बाब मफाला में कशमकश और कशाकश का पहलू पाया जाता है, मतलब उसमें यकीनी बात नहीं होती। तो युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू, हम इसका तर्जुमा करेंगे कि वो धोखा देने की कोशिश करते हैं अल्लाह को और ईमान वालों को। वमा, और नहीं,
यखदाऊना। अब यखदाऊना सलासी मुजर्रद से आ गया, इसका मतलब है वाकई, कतई, यानी वो असल में धोखा देते हैं। इल्ला मगर अनफुसहुम, अपने आप को, इल्ला मगर अनफुसहुम, अपने आप को, वमा और नहीं, वा और माँ नहीं, यशउरून वो शऊर रखते, वो इस बात का शऊर भी नहीं रखते, वो जाने अनजाने में भी ये हरकतें करते हैं। बाज़ लोग तो, अब मुनाफिकीन की भी दो किस्में थीं, एक वो मुनाफिकीन थे जो जानबूझकर शर फैलाते थे, और एक वो मुनाफिकीन थे जिन्हें समझ ही नहीं आती थी कि हमने करना क्या है, हमने मुसलमानों के साथ रहना है या अपने जो भाई हैं, अपने जो दीनी भाई हैं उनके साथ रहना है। ये चीज़ उन्हें समझ ही नहीं आती थी, वो भटकते फिरते थे। लेकिन एक किस्म वो थी जो जानबूझकर शरारतें करते थे, मुसलमानों को तंग करने के लिए वो इस तरह की हरकतें करते थे कि जब वो मुसलमानों से मिलते तो कहते हैं हम ईमान लाए हैं, और जब वो काफिरों के पास जाते तो कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये इस बात का शऊर ही नहीं रखते कि वो धोखा किसको दे रहे हैं। अल्लाह और मोमिनों को कैसे वो धोखा दे सकते हैं? उन्हें इस बात का शऊर ही नहीं कि वो खुद को धोखा दे रहे हैं, कि वो ऐसी हरकतें करके अपनी आखिरत ख़राब कर रहे हैं। ये इस चीज़ का उन्हें शऊर ही नहीं है। फ़ी क़ुलूबिहिम, फ़ी में पहले भी पढ़ चुके हैं आप। क़ुलूबिहिम, क़ुलूब कल्ब की जमा है, दिल को कहते हैं कल्ब, तो कल्ब की जमा क़ुलूब, हम उनके, फ़ी क़ुलूबिहिम, उनके दिलों में, मारादुन, बीमारी है। ये लफ्ज़ है मारादुन, जो मुनाफिक के माने में लिया जाता है, मुनाफिकत के माने में, कि उनके दिलों में बीमारी है। कौन सी बीमारी है? निफाक की बीमारी है, कि मुंह से कुछ कहते हैं, दिल में उनके कुछ होता है। फ़ज़ादा, बस ज़्यादा कर दिया, बढ़ा दिया। अल्लाह फ़ज़ादा हुमुल्लाहु, फ़ज़ादा बस ज़्यादा कर दिया, हम उनको, अल्लाह अल्लाह ने, मारादन उनकी बीमारी, अल्लाह ताला ने उनकी बीमारी को और बढ़ा दिया, क्योंकि अल्लाह ताला ढील देता है, गुनाहगार को अल्लाह ताला ढील देता है। तो अल्लाह ताला ने उनके मरज़ को, उनकी बीमारी को और बढ़ा दिया। फ़ज़ादा बस ज़्यादा कर दिया, हम उनके लिए, उनको, अल्लाह अल्लाह ने, मारादन बीमारी, अल्लाह ने उनकी बीमारी को और बढ़ा दिया। वलहुम और उनके लिए, अज़ाबुन अलीम, अज़ाबुन अज़ाब है, अलीमुन दर्दनाक। पीछे आपने पढ़ा था काफिरों के लिए अज़ाबुन अज़ीम है, लेकिन मुनाफिकीन के लिए अज़ाबुन अलीम है, दर्दनाक अज़ाब। कुरान पाक में एक और जगह अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन के लिए बड़ी सख्त सज़ा तजवीज़ की है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल मुनाफिकीना फिद्दरकिल अस्फली मिनन नार, बेशक मुनाफिक आग के सबसे निचले तबके में होंगे, यानी काफिरों से भी ज़्यादा सख्त अज़ाब उनको दिया जाएगा मुनाफिकीन को। अस्तग़फिरुल्लाह। अच्छा, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनके लिए अज़ाबुन अलीम है, दर्दनाक अज़ाब है। बिमा कानू यकज़िबून, बिमा साथ जो, कानू वो थे, यकज़िबून झूठ बोलते, इस वजह से उन्हें अज़ाब दिया जाएगा कि वो झूठ बोलते थे। झूठ क्या बोलते थे? मुसलमानों के पास आते थे तो कहते थे हम मुसलमान हैं, लेकिन जब काफिरों के पास वापस जाते थे तो कहते थे हम तो तुम्हारे साथ हैं। तो ये झूठ वो बोलते थे, उनके झूठ बोलने की वजह से अल्लाह ताला उन्हें दर्दनाक अज़ाब देगा क़यामत के रोज़। फिर फरमाया, ये आयत नंबर 10 यहाँ पे मुकम्मल होगी। आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वाइज़ा कीला लहुम, वा और, इज़ा जब, कीला कहा जाता है, लहुम उनसे। अब लफ्ज़ी तर्जमा करें तो लहुम उनके लिए, लेकिन हम उर्दू में तर्जमा कर रहे हैं तो लहुम उनसे पढ़ेंगे हम, उनसे। ला तुफसिदू, ला तुफसिदू, ला नहीं, ना, तुफसिदू तुम फसाद फैलाओ, फेल नहीं है कि तुम फसाद ना फैलाओ, अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं कि फसाद ना फैलाओ। फिल अर्दी, फ़ी में, अल अर्दी ज़मीन, उर्दू का लफ्ज़ है अर्ज़, तो ज़मीन में फसाद ना फैलाओ। कालू, तो वो कहते हैं, आगे से वो फिर वही उनका हथकंडा है, वही उनका तरीका है। कालू, तो वो कहते हैं, इन्नमा नहनु मुस्लिहून, मजाक उड़ाते हैं, कहते हैं हम तो इस्लाह करने वाले हैं, हम कहाँ फसाद फैलाते हैं, हम तो इस्लाह करने वाले हैं। ये भी उनकी गलत फहमी है, ये भी उनको शऊर नहीं है इस चीज़ का कि वो
کیا کہہ رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لا تفسدوا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا، جب انہیں کہا جاتا ہے کہ فساد نہ پھیلاؤ فی الارض زمین میں، قالوا انما نحن مصلحون، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ آیت نمبر 11 یہاں تک ہوگی۔ آگے آیت نمبر 12 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا، جان لو، خبردار ہو جاؤ، جان لو، انہم، بے شک وہ، انہم دو لفظ ہیں، انا اور ہم، انا کا مطلب بے شک، ہم کا مطلب وہ، انہم بے شک وہ، ہم وہی، اب یہاں تاکید کے لیے 2 دفعہ ہم آ گیا، انہم اور ہم وہی، المفسدون فساد پھیلانے والے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ دوسرے لوگوں کو متنبہ کر رہے ہیں کہ تم سب خبردار ہو جاؤ، جان لو کہ یہ لوگ جو منہ سے کہتے ہیں ہم اصلاح کرنے والے ہیں، لیکن اصل میں یہی لوگ فساد پھیلانے والے ہیں۔ ولیکن، اور لیکن، ولیکن واو اور لیکن لا یشعرون، انہیں اس بات کا شعور نہیں ہے، وہ اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں کہ وہ جھوٹ بول کے جائیں گے کہاں، آخر جانا تو اللہ ہی کے پاس ہے، پھر ان کو سمجھ آئے گی کہ ہم کیا کھیلیں کھیلتے تھے دنیا میں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے، وا اور اذا جب، قیلا کہا جاتا ہے، لہم ان کو، آمنو تم ایمان لے آؤ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لے آؤ، قالو کما آمن الناس، کما جیسا کہ، آمنا ایمان لائے، الناس لوگ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم بھی ایمان لے آؤ جیسے اور لوگ ایمان لا رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، قالو تو وہ کہتے ہیں، آنو منو، کیا ہم ایمان لائیں، آ کیا حرف استفہام ہے، آ کیا انو منو، آ کیا ہم نو منو ہم ایمان لائیں، کما آمن السفہاء، کما جیسا کہ، آمنا ایمان لائے، السفہاء بیوقوف لوگ۔ اب دیکھیں وہ مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ بیوقوف لوگ ہیں جو ایمان لائے ہیں، ہم عقل مند ہیں جو دنیا میں رہ کے دنیاوی چلاکیاں کرتے پھرتے ہیں، اللہ اور اللہ کے نبی کے ساتھ ہم نے دشمنی لگائی ہوئی ہے، لڑائی شروع کی ہوئی ہے، تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے، تو کہتے ہیں کہ ہم اس طرح ایمان لائیں جیسے بیوقوف لوگ ایمان لائے ہیں۔ الا، جان لو، انہم بے شک وہ، ہم السفہاء وہی بیوقوف ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ پھر ان کے لیے فیصلہ صادق فرما رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الا، تم سب خبردار ہو جاؤ، تم سب جان لو، انہم بے شک وہ، ہم السفہاء بے شک وہی بیوقوف ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ مسلمان بیوقوف ہیں، وہ اصل میں خود بیوقوف ہیں۔ ولیکن لا یعلمون، وا اور لیکن لا نہیں، یعلمون وہ جانتے، وہ اس بات کو جانتے ہی نہیں ہیں، ان کے عقلوں پہ پردے پڑے ہوئے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم کر کیا رہے ہیں، کہ ایک تو ہم غلط ہیں اور اوپر سے ہم مسلمانوں کو بیوقوف کہہ رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اصل میں یہی بیوقوف ہیں اور ان کو اس بات کی سمجھ نہیں ہے، لا یعلمون وہ علم نہیں رکھتے۔ اب پہلے ان کے لیے لا یشعرون کا لفظ استعمال ہوا، اور اب ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے لا یعلمون کا لفظ استعمال فرمایا، مطلب یہ کہ انہیں کچھ بھی نہیں پتا، وہ بالکل بے علم اور جاہل لوگ ہیں۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اب ان کی ایک اور حرکت اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی منافقین کی، کہ جب وہ ملتے ہیں، وَإِذَا اور جب، لَقُوا وہ ملتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو آمنوا ایمان لائے، تو قالوا وہ کہتے ہیں، آمنا ہم بھی ایمان لائے ہیں، جب وہ مومنوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم بھی ایمان والے ہیں، ہم بھی ایمان لائے ہیں۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِینِهِمْ، وَإِذَا خَلَوْا اور جب وہ خلوت میں ہوتے ہیں، تنہائی میں ہوتے ہیں، اکیلے میں ہوتے ہیں، مسلمانوں سے الگ ہوتے ہیں، إِلَىٰ شَيَاطِینِهِمْ اپنے شیطانوں کے پاس، شیطانوں سے مراد یہاں ان کے دوست ساتھی احباب وغیرہ، شیاطینہم، شیاطینی کا ہم کا مطلب ہے ان کے شیطان، شیطان کا لفظ جو ہے وہ شاطا یا شاطانہ سے نکلا ہے، اگر شاطا سے ہم اس کا مصدر مانیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایسا شخص جو جلتا کڑتا رہتا ہے اور حسد کی آگ میں جلتا رہتا ہے، اس سے اگر شاطا یا شیطو شیطان بنا، فولان کے وزن پر شیطان بنا، تو شیطان کا مطلب ہے ایسا شخص
جو بہت زیادہ جلتا کڑتا اور حسد کے مارے جلتا بھنتا رہتا ہے ہر وقت. تو اگر ہم اس کا مطلب لیں شاطانہ سے، اس کا ہم لیں کہ شاطانہ سے شیطان بنا ہے، اگر ہم یہ فرض کریں تو شاطانہ کا مطلب ہوتا ہے دوری. تو مطلب شیطان جس کو اللہ تعالیٰ نے دور کر دیا اپنے سے. تو ان کے جو شیطان ہیں وہ ان کے دوست، ساتھی، احباب، رشتہ دار، سب ان کے جو اہل کفر ہیں وہ سب شیطان ہیں. ان کے پاس جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو شیطان فرمایا، کیونکہ یہ سارے شیطان کے چیلے ہیں. شیطان کا اصل میں نام جو جنت میں تھا عزازیل تھا، عزازیل. تو اسے ابلیس بھی کہا جاتا ہے. اس کے چیلے سارے یہ دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، جتنے منافقین اور کافر لوگ ہیں. تو یہ اسی کے کہنے پہ چلتے ہیں اور ان کی اپنی کوئی سوچ نہیں ہوتی. پھر فرمایا کہ قالو، وہ کہتے ہیں انا معکم، ہم تو تمہارے ساتھ ہیں. جب وہ اپنے شیطانوں کے پاس تنہا ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں. انما نحن مستہزئون، انما بے شک نحن ہم مستہزئون مذاق کرتے ہیں، کہ مسلمانوں سے تو ہم مذاق کرتے ہیں، اصل میں تو ہم تمہارے ساتھ ہیں. اچھا، اللہ یستہزئ بہم، اللہ ان کا مذاق اڑاتا ہے. وَيَمُدُّوهُمْ، اور اللہ ان کو ڈھیل دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دیتا ہے ان کے برے کاموں میں، ان کے گناہوں میں. پھر جب پکڑ اللہ تعالیٰ کی ہوگی ایک دن تو پھر آپ کو پتہ ہے اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ، اللہ کی پکڑ انتہائی سخت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تو تمہیں ڈھیل دے رہا ہوں، تم میرے سامنے کیا چیز ہو. لیکن وہ اس بات کو نہیں سمجھتے. یمدوہم، ڈھیل دیتا ہے انہیں. مدہ یمدو ہوتا ہے کھینچنا، لمبا کرنا، بڑھانا. تو یمدوہم ان کو ڈھیل دیتا ہے، بڑھاتا ہے انہیں. فی طغیانہم، فی کا مطلب ہے میں، طغیانہم ان کی سرکشی، ان کی بغاوت، ان کی ہٹ دھرمی، ان کی سرکشی میں انہیں اور بڑھاتا ہے اللہ. یامہون، اور وہ اس میں بھٹکتے پھرتے ہیں، اور وہ حیران پھرتے ہیں یا اس میں بھٹکتے پھرتے ہیں اپنی ہی سرکشی میں. تو یہ آج کا رکوع منافقین کے بارے میں تھا. ابھی یہ آدھا رکوع ہوا ہے، آگے اس کی اور آیتیں، ہم 6 آیتیں اور ہیں اس رکوع میں، 13 آیتیں ہیں ٹوٹل. کل انشاءاللہ تعالیٰ باقی کی آیات دیکھیں گے. آپ نے ان آیات کا ترجمہ، لفظی ترجمہ یاد کرنا ہے، اس کا بامحاورہ ترجمہ یاد کرنا ہے، اور پھر مجھے بتانا ہے کہ آپ کو کیا سمجھ آئی اس میں سے، اور ہمارے لیے اس میں کیا سبق ہے. ہمارے لیے تو اس میں بہت بڑا سبق ہے کہ اگر ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے، اگر ہم اللہ کے دین میں داخل ہو گئے ہیں تو پھر اب ہمیں اس میں کسی قسم کا شک نہیں کرنا، اور ہمیں یقین سے اللہ کے راستے پر چلنا ہے، اور اللہ رسول کی ہر بات کو حق کہنا ہے. اور اس کے علاوہ جو بھی بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو سنت نہیں ہے اس کو ہمیں ڈٹ کر انکار کرنا ہے کہ یہ سنت نہیں ہے، یہ بدعت ہے. اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو ظاہر ہماری بھی پوچھ ہوگی، اسی طرح اللہ نہ کرے کہ کسی کی پوچھ ہو وہاں. تو اپنے آپ کو ہمیں صحیح کرنا ہے اور منافقین کی صف میں شامل ہونے سے بچنا ہے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ. صدق اللہ العظیم. اللہ حافظ.